पैदल हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु पैदल गश्त कर रहे हैं, सर पे जो है वो कपड़ा है, चलते चलते थक जाते हैं। एक गुलाम गधे पे सवार वहां से गुजरा। बाद लोग कहेंगे जी वो गया गुजरा दौर था, उस दौर में भी बड़ी तरक्की थी, कालीन आम थे, आला आला किस्म की सवारियां थी, हाथी पे सवारियां लोग करते थे। इसी तरह और कई किस्म की मुराद थी, आला आला किस्म के जमन और दूसरे इलाका जात के कपड़े थे। इस तरह कई मसनूआत थी जो उस दौर में भी थी, लेकिन उनका ये इज्जत था। पैदल चल रहे हैं, थक गए, गुलाम एक गधे पे सवार है, आया उससे इस ख्वाहिश का इजहार किया कि भाई तुम्हारे साथ सवार होना चाहता हूँ। गुलाम था, फौरन नीचे उतर गया, गधा पेश किया कि आप इस पे सवार हो जाएं। हजरत उमर फारूक, उसका इरादा ये था कि मैं पैदल चलूंगा, आप हाकिम वक्त, अमीर वक्त, खलीफा वक्त, मैं एक अदना सा गुलाम आपके साथ कैसे सवार होऊंगा। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु उससे कहते हैं कि तुम सवार रहो, तुम आगे सवार रहो, मैं तुम्हारे पीछे सवार हो जाऊं। वो गुलाम जिसकी हैसियत आज मजदूर के बराबर भी नहीं, एक गुलाम है, वो आगे सवार है, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु उसके पीछे सवार हैं। जब शहर में दाखिल हुए तो लोगों ने ये मंजर देखा कि अमीर वक्त, खलीफा वक्त एक आम से गुलाम के पीछे सवार हैं और वो आगे सवार है और सवारी कर रहा है। रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है, वो दिल में फिरोतनी को जा देता है। करते हैं तिही मंग सना आप अपनी, जो दर्द के खाली है वो सदा देता है। आज छोटा सा ओहदेदार होना तो उसका ही अंदाज और होता है, हाकिम वक्त या सदर या वजीर, ये तो बड़ी दूर की बात है। वो भी लोग थे, इंसान थे, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु। इसीलिए तो आपने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन, लोगों मेरा तरीका अपनाओ और मेरे खुलफाए राशिदीन महदीयीन का तरीका अपनाओ, इनकी सीरत अपनाओ, इनके तरीके के मुताबिक चलो, इनकी जिंदगियों को ओढ़ना बिछोना बनाओ। अल्फाज में बयान कर देना बड़ा आसान है, लेकिन इन पर अमल बहुत मुश्किल है। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु का एक और वाकया मिलता है कि जंग कादसिया के मौके पर सैयदुना हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु बाहर चले जाते, सफीर और कासिद का इंतजार करते कि जंग के हालात से उन्हें मुत्तली करें। एक दफा बाहर खड़े थे, सैयदुना हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु, एक कासिद आया, सवारी को तेज तेज भगाता हुआ आ रहा था। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने उससे पूछा कि जंग के मामला सुनाओ, क्या हुआ। वो अब सरसरी अंदाज में, उसको जल्दी है कि खलीफा वक्त को जाके ये खुशखबरी सुनाओ, लिहाजा उसने आपकी बात को सरसरी सुना और सरसरी जवाब देना शुरू कर दिया। वो तेज तेज ऊंटनी चला रहा है, सवारी को तेज तेज चला रहा है, आप उसके साथ साथ भाग रहे हैं, आप उससे सवालात करते जा रहे हैं और वो जवाब देता जा रहा है। उसे नहीं पता कि यही खलीफा वक्त है जो मेरे साथ भाग रहे हैं। जब शहर में दाखिल हुए, लोगों ने देखा, लोगों ने कहा अमीरुल मोमिनीन सलाम कहा। इस तरह जब उसने ये आवाज सुनी बड़ा शर्मसार हुआ, फौरन नीचे उतरा, कहने लगा हजरत साहब अमीरुल मोमिनीन, आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया ताकि मैं ये गुस्ताखी ना करता। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने कहा कोई बात नहीं, तुम वाकया सुनाते जाओ और सवार रहो। उसने रफ्तार आहिस्ता की, वो सवार रहा, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु उसके साथ पैदल चलते रहे। अब ये सफीर कासिद कोई बहुत बड़ा गवर्नर नहीं था, कोई बहुत बड़ा ओहदेदार नहीं था, कासिद है। कासिद की कितनी हैसियत होती है माशरे में, एक कासिद है, हुकूमत का मुलाजिम है, लेकिन देखें हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु का रवैया देखें, आपका किरदार देखें। आपने उसे कहा कि तू सवार है, मैं उसी तरह पैदल चलूंगा। रिवायात में आता है कि वो शख्स उसी तरह सवारी पे सवार रहा, वो आहिस्ता आहिस्ता चलता रहा, सवारी पे सवार था। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु पैदल उसके साथ चलते रहे। इसी तरह जब जिसमें ये खूबियां हो, ये औसाफ हो, फिर मकाम मिलता है।
پھر رتبہ ملتا ہے. ایسے نہیں جب نیل مصر دریائے نیل جو ہے اس کے بارے میں ان کی رسم تھی کہ ہر سال ایک باقرہ اور لڑکی جو ہے اس کو دریا کی نظر کرتے تھے، وگرنہ دریا کا پانی بہنا بند ہو جاتا تھا، پانی خشک ہو جاتا تھا. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ جب وہاں کے گورنر مقرر ہوئے، وہی مہینہ آیا جس مہینے میں لوگ ایک باقرہ لڑکی کو دریا کی نظر کرتے تھے. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے ہاں لوگ آئے، پوچھا کہ جی ہمارے ہاں تو یہ رسم ہے، اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو دریا میں پانی نہیں بہتا، پانی خشک ہو جاتا ہے. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ بھائی اسلام میں تو یہ جائز نہیں، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. انہیں روک دیا. تقریباً 3 ماہ البدایہ والنہایہ میں لکھا ہوا ہے کہ تقریباً 3 ماہ ایسے ہی گزر گئے، دریا کا پانی خشک ہو گیا، لوگ وہاں سے ہجرت کرنے پر مجبور ہوئے. یہ حالات دیکھیں حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو خط لکھا، سارے حالات سے آگاہ کیا کہ یہاں یہ رسم ہے، ہر سال میں ایک باقرہ لڑکی دریا کی نظر کرتے ہیں تب دریا کا پانی بہتا ہے، وگرنہ پانی خشک ہو جاتا ہے. 3 ماہ ہو گئے پانی خشک ہے. ہم نے ایسا کرنے سے لوگوں کو روک دیا ہے. خط حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے پھر جواب میں خط لکھا. اللہ کے بندے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی طرف سے اہل مصر کی طرف خط لکھا. خط کی عبارت کیا تھی؟ دریا کو مخاطب ہوئے کہ اے دریا، اگر تو اپنی مرضی سے بہتا تھا، اب دیکھیں یہ عقل سے چیز ماورا ہے نا، دریا سے خطاب کر رہے ہیں، دریا کے پانی سے. اگر تو اپنی مرضی سے بہتا تھا تو ہمیں تیری کوئی ضرورت نہیں، تو نہ بہ. اگر تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے بہتا تھا تو ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ وہ تجھے جاری کر دے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے انہیں حکم دیا تھا کہ اس رکا کو دریائے نیل میں پھینک دینا. جب انہوں نے پھینکا تو ہفتے کی صبح رات کو پھینکا، تقریباً 16 ہاتھ 16 گز پانی اوپر بہ رہا تھا. اقبال نے اسی لیے کہا تھا خداگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر. آج ہم یہ جملہ لکھے اتنی تاثیر نہیں ہے کیوں؟ وہ عمل نہیں. اتنا عمل تھا تو یہ تاثیر تھی کہ عام سے دیکھنے میں تو عام سے الفاظ ہیں، دریا کو خطاب کیا، کوئی راز والے الفاظ بھی نہیں. کیا کہا کہ اگر تو اپنی مرضی سے بہتا تھا تو نہ بہ، تیری ہمیں کوئی ضرورت نہیں، اور اگر تو اللہ تعالیٰ کے حکم اور رضا سے بہتا تھا تو ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں کہ وہ تجھے جاری کر دے. کوئی باقرہ لڑکی دریا برد کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے اس کو جاری کر دیا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اپنے دور میں اپنی رعایا کا بہت زیادہ خیال رکھتے تھے، بہت ہی زیادہ. آپ فرمایا کرتے تھے کہ اگر دریائے فرات کے کنارے پر کوئی اونٹ بھوکا پیاسا مر جائے تو مجھے ڈر ہے کہ قیامت والے دن کہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں میری باز پرس نہ ہو جائے. یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، ان کے بارے میں آتا ہے واقعات تو ان کی فضائل کے بہت زیادہ ہے. یکم محرم ان کی شہادت ہے، اسی حوالے سے اس موضوع کا انتخاب کیا گیا. ایک روز جمعہ کے دن خطبہ جمعہ میں کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ ایک مرغ نے مجھے 3 چونچیں لگائی ہیں، 3 ضربیں لگائی ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ میری شہادت کا وقت قریب آ گیا ہے. یہ بیان کیا 2 دن بعد، یہ واقعہ بیان کرنے کے 2 دن بعد ابو لولو فیروز مجوسی تھا، بعض روایات میں ہے کہ عیسائی تھا، اس سے ملاقات ہوئی. یہ بہت بڑا ماہر فن تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا اصول تھا کہ کوئی اجمی مدینہ منورہ میں نہیں رہ سکتا، لیکن اس کو خاص اجازت تھی کیونکہ یہ ماہر فن تھا، لوہار تھا، نقاشی کرتا تھا، بہت ماہر تھا. اسے خصوصی اجازت تھی. ملا، شکایت کی کہ میرا مالک مجھ سے 2 درہم محصول بطور ٹیکس وصول کرتا ہے اور یہ ٹیکس بہت زیادہ ہے.
इसमें कोई तखफीफ की जाए। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि तुम करते क्या हो? बताया लोहार हूँ, नक्काशी करता हूँ। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने कहा कि भाई तुम्हारे पेशे के लिहाज से ये टैक्स ज्यादा नहीं। उसे इस बात का गुस्सा लगा। जब वो जाने लगा, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु उससे कहते हैं, भाई सुना है कि तुम हवा से चलने वाली चक्की बड़ी अच्छी बनाते हो, एक मुझे बना दोगे? कहने लगा कि हाँ बना दूंगा, और साथ ही कहने लगा कि ऐसी उम्दा बना के दूंगा कि जिसका चर्चा शरक और गरब दोनों में होगा। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु समझ गए कि इसने कत्ल की धमकी दी है, लेकिन आपने उसको